पहली चीज 5th जनरेशन फाइटर आपका जो है उसको 15-20 साल लगेगा। मैं आपको आज बता रहा हूँ 15-20 साल लगेगा। आपके पास उसका इंजन नहीं है, आपके पास उसकी टेक्नोलॉजी नहीं है, आपने पैसा डाला है, वो बनाएंगे जब होगा। जिसको कहावत है ना कि नॉर्मल तेल होगा राजा नाची, वो बात की बात। चीन के पास 300 5th जनरेशन स्टेल्थ फाइटर ऑलरेडी है और 10 साल के अंदर कोई 1000 5th जनरेशन स्टेल्थ फाइटर हो जाएंगे। पाकिस्तान को चीन F-35 स्टेल्थ फाइटर बेच रहा है। नाजरीन, पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात के साथ साथ दिफाई मैदान में भी तावन रोज़ाना की बुनियाद पर बढ़ता जा रहा है। इस वक्त तुर्किया चीन के बाद दूसरा मुल्क है जो सबसे ज़्यादा असलहा और हथियार पाकिस्तान को फराहम कर रहा है। पाकिस्तान अपनी दिफाई ज़रूरियात की ज़्यादातर चीज़ों के लिए चीन पर इन्हिसार करता है और अब तुर्किया भी इस लिस्ट में शामिल हो चुका है। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने अपने हालिया दौरे के दौरान पाकिस्तान पर ऐसा एहसान किया है कि पूरी कौम को उनका और तुर्किया का शुक्रिया अदा करना चाहिए। तुर्किया पाकिस्तान को नई और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी फराहम करने जा रहा है जिसका नाम स्टैंड ऑफ जैमर यानी SOJ है। जी हाँ दोस्तों, SOJ यानी सोच, जिसके बारे में सोच कर ही पाकिस्तान के दुश्मन नंबर 1 भारत और इसराइल में खलबली मच चुकी है। दोस्तों, इस वक्त पाकिस्तान, चीन और तुर्किया पर मुश्तमिल ट्राइका, अमरीका, इसराइल और भारत पर मुश्तमिल त्रिकोण के लिए न सिर्फ मुस्तकिल दर्द सर बल्कि खतरे की अलामत बना हुआ है। चीन ने जब से माशी तरक्की की जानिब सफ़र शुरू किया उस वक्त से ही अमेरिका की आंखों में खटकता है और जब 9/11 के बाद अमेरिका ने वार ऑन टेरर के नाम पर दुनिया में नया आलमी निज़ाम या न्यू वर्ल्ड ऑर्डर मुसल्लत करने की कोशिश की तो उसकी राह में सबसे बड़ी रुकावट चीन बना, जिसने अमेरिका के इस इक़दाम की डट कर न सिर्फ मुखालफत की बल्कि अमरीकियों को बैकफुट पर जाने पर मजबूर कर दिया। जहाँ तक चीन का ताल्लुक है तो इंडिया की भी चीन से नहीं बनती। इसराइल का जिक्र करें तो इसराइल के लिए पूरी दुनिया में सिर्फ पाकिस्तान और तुर्किया ही खतरा है, क्योंकि पाकिस्तान न्यूक्लियर मुल्क है और तुर्किया भी इसराइल की डट कर मुखालफत करता रहा है। चुनाचे इसी तनाज़ुर में एक तरफ अमरीका, इसराइल और भारत पर मुश्तमिल इत्तेहाद है तो दूसरी जानिब चीन, तुर्किया और पाकिस्तान पर मुश्तमिल अलायंस बना हुआ है। मुस्तकबिल में अगर कभी जंग होती है तो पाकिस्तान और चीन के कैंप में यकीनी तौर पर रूस और ईरान भी शामिल हो जाएंगे और यही वजह है कि तमाम तर खौफ, खदशात, तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद अमरीकी कैंप से इन तीनों मुल्कों के खिलाफ बाज़ाब्ता या एलानिया तौर पर कोई एडवेंचर नहीं किया गया। दोस्तों, भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जब से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मिले उस वक्त से ही भारत में शादियाने बजाए जा रहे थे। अब पाकिस्तान और चीन का इत्तेहाद मिलकर इसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि वाशिंगटन ने दिल्ली को F-35 लड़ाका तैयारे देने की यकीन दहानी करा दी है। भारतीय एयरफोर्स चीफ काफ़ी मरतबा ये इतराफ़ कर चुके थे कि हम जंग की सूरत में पाकिस्तान का मुकाबला नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे पास मौजूद लड़ाका तैयारे अपनी मुद्दत पूरी कर चुके हैं। खुद इंडियन फ़िज़ाइया के सरबराह अपनी जंगी तैयारों को उड़ता ताबूत करार दे चुके हैं और फिर पिछले दिनों भारत ने 250 के करीब धरो हेलीकॉप्टर को भी ग्राउंड कर दिया था। खैर जनाब, अब भारतीयों को लेने के देने पड़ गए हैं और उन्हें अंदाज़ा हो गया है कि अमेरिका ने इंडिया के साथ क्या गेम खेली है। अमेरिका ने ज़ुबानी कलामी तौर पर मोदी को खुश कर दिया और उन्होंने भी बगैर सोचे समझे इस पर शोर शराबा शुरू कर दिया कि जनाब अब हम पाकिस्तान और चीन के ख़तरे का तोड़ कर लिया है। लेकिन हकीकत ये है कि इस डील से भारत को कुछ ख़ास फ़ायदा नहीं होने वाला। उसकी क्या वजूहात हैं और मोदी सरकार कैसे ट्रंप के हाथों मामू बनी और अब भारत में क्यों इंडियन गवर्नमेंट को लताड़ा जा रहा है, इस सारे मामले पर इस वीडियो में आगे चलकर तफसीली डिस्कशन करेंगे। दोस्तों, अमेरिका की जानिब से F-35 तैयारे देने के ऐलान के बाद भारत को ये उम्मीद थी कि उसकी जंगी सलाहियतों में इजाफा होगा और वह जंग की सूरत में पाकिस्तान तो क्या चीन को भी टक्कर दे सकेगा। लेकिन अब खुद इंडिया के गैर जानिबदार तज्जियाकार और मुबस्सिरीन कह रहे हैं कि भारत को अमेरिका से F-35 लड़ाका तैयारे मिलने के बाद भी खित्ते में ताकत का तवाज़न मुतासर नहीं होगा। इन तैयारों के बाद चीन तो दूर, पाकिस्तान फ़िज़ाइया पर भी इंडियन एयरफोर्स को कुछ ख़ास बरतरी हासिल नहीं होगी, क्योंकि इसकी वजह यह है कि पाकिस्तान और चीन दोनों मुल्कों के पास पहले से ही 5th जनरेशन के स्टील्थ लड़ाका तैयारे मौजूद हैं और पाकिस्तान ने तो अब 6th जनरेशन फाइटर जेट्स पर काम शुरू कर दिया है। अगर पेंटागन के सिग्नल के बाद अमेरिकी कांग्रेस इंडिया को इन लड़ाका तैयारों की फराहमी की मंजूरी दे देती है तो भारत ये फाइटर जेट्स लेने वाला जनूबी एशिया का पहला मुल्क होगा। भारतीय पॉलिसी साजों का ख्याल था कि अमेरिका से ये लड़ाका तैयारे मिलने के बाद पाकिस्तान और चीन घुटनों पर आ जाएंगे और भारत से मुज़ाकरात की भीख मांगेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा
اس کی وجہ یہ ہے کہ اپنے قیام یعنی کہ 1947 سے لے کر آج تک انڈیا نے نہ تو امریکی طیارے خریدے ہیں اور نہ ہی انہیں استعمال کیا ہے۔ مثال کے طور پر اگر پاکستان کو امریکہ سے F-35 طیارے ملتے تو پاکستانی پائلٹس کے لیے انہیں اڑانا اور آپریٹ کرنا یا ان سے ہم آہنگ ہونا اس لیے آسان ہوتا کہ دوران تربیت پاکستانی پائلٹس امریکی ساختہ F-16 طیارے اڑاتے ہیں۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ چونکہ F-35 زیادہ ایڈوانس ٹیکنالوجی کا حامل جنگی طیارہ ہے، پھر بھارتی پائلٹس نے کبھی F-16 بھی نہیں اڑائے، تو لہٰذا بھارت کو اس سے ہم آہنگ ہونے میں وقت درکار ہوگا۔ ویسے بھی یہ طیارہ جتنا مہنگا ہے، لگتا نہیں کہ ہندو بنیا انہیں خریدنے پر آمادہ ہوگا، اور اگر بالفرض ہندوستان کو یہ طیارے مل بھی جائیں تو اسے ان جہازوں کو اڑانے اور آپریٹ کرنے میں کم از کم 8 سے 10 سال لگ جائیں گے۔ جہاں تک چین کا تعلق ہے، اسے امریکہ کی جانب سے بھارت کو یہ طیارے فراہم کرنے پر کوئی اعتراض نہیں ہے، کیونکہ چین پہلے ہی 5th جنریشن جہاز بنا رہا ہے۔ اس نے بعض جہاز شو کر دیے ہیں اور بعض ابھی تک دکھائے بھی نہیں ہیں، لہٰذا فوری طور پر F-35 بھارت کو نہیں مل رہا، اور اگلے 1-2 سال میں بھی اس کا امکان کم ہی دکھائی دیتا ہے۔ اور اگر یہ مان لیا جائے کہ آج کی تاریخ میں امریکہ بھارت کو یہ طیارے فراہم کر دیتا ہے تو بھی اسے بھارت کے فلیٹ میں مکمل طور پر شامل ہونے میں 7 سے 8 سال کا وقت درکار ہوگا۔ بھارت کو یہ طیارے حاصل کرنے کے لیے کئی معاہدوں پر دستخط کرنا پڑیں گے، اور معاہدے کے تحت امریکہ کے پاس مکمل معلومات ہوں گی کہ وہ جہاز کب اور کہاں اڑ رہا ہے۔ پاکستان اور چین کے لیے اس لیے کوئی پریشانی کی بات نہیں کہ چین کے پاس J-10 اسٹیلتھ طیارہ ہے، جبکہ پاکستان اور ترکی مل کر کون طیارہ بنا رہی ہیں، اور وہ بھی مکمل اسٹیلتھ ہے۔ اسٹیل ٹیکنالوجی مکمل طور پر ریڈار پر نظر نہ آنے کی ٹیکنالوجی نہیں، بلکہ لو آبزرویبل ٹیکنالوجی ہے، یعنی اسے ایسے ڈیزائن کیا جاتا ہے کہ وہ ریڈار پر آسانی سے نظر نہیں آتا۔ لہٰذا ایسے میں پاکستان اور چین کو ان طیاروں کی وجہ سے کوئی خطرہ درپیش نہیں ہے۔ ناظرین، اب ذکر کرتے ہیں پاک ترک دوستی کے شاہکار پروجیکٹ کا، جس نے نہ صرف بھارت بلکہ امریکہ اور اسرائیل تک کی نیندیں حرام کر رکھی ہیں۔ ان ملکوں کو پاکستان، ترکیہ اور چین کے بڑھتے دفاعی تعاون پر شدید مروڑ اٹھ رہے ہیں، اور اب مستقبل میں ہو سکتا ہے کسی نہ کسی بہانے سے امریکہ ترک کمپنیوں پر پابندیاں عائد کر دے۔ اس کا مقصد یہی ہوگا کہ ترکیہ پاکستان کو دفاعی ساز و سامان اور ٹیکنالوجی فراہم کرنے سے باز آ جائے۔ دوستو، ترک صدر رجب طیب اردوان نے پچھلے دنوں دورہ پاکستان کے دوران برادر اسلامی ملک کو اسٹینڈ آف جیمز یعنی SOG سسٹم دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ ترک سائنسدانوں اور ایروناٹیکل انجینئرز کا تیار کردہ یہ شاہکار اگلے سال پاکستان کو مل جائے گا۔ یہ جیمرز کا ایسا سسٹم یا دفاعی نظام ہے جو دشمن کے ریڈار کو بالکل مفلوج کر کے رکھ دیتا ہے۔ پاکستان کے پاک موجود لڑاکا طیاروں میں اس SOJ سسٹم کو نصب کیا جائے گا، جس کے بعد پاکستان کے لڑاکا طیارے دشمن ملک میں آسانی سے اندر تک گھس جائیں گے، لیکن اس کے ریڈار ان طیاروں کو ٹریس نہیں کر سکیں گے۔ ان جیمرز کے لگنے کے بعد لڑاکا طیاروں کو بالکل نچلی سطح پر پرواز کرنے کی ضرورت بھی نہیں پڑتی۔ یہ آسانی سے 51,000 میٹر کی بلندی تک اڑ سکتے ہیں، لیکن دشمن کا کوئی بھی ریڈار، چاہے وہ سمندر میں لگا ہو، فضائی ریڈار ہو یا پھر زمین پر نصب ریڈار، وہ پاکستان کے طیاروں کو ٹریس نہیں کر سکے گا۔ یہ ایسی شاہکار ٹیکنالوجی ہے جو دشمن کے ریڈار کو مکمل طور پر جام کر دے گا، جس کے بعد پاکستان کے عام لڑاکا طیارے بھی اسٹیلتھ بن جائیں گے، اور جب پاک فضائیہ کے شاہین دیے گئے ہدف کو نشانہ بنا کر واپس پاکستان پہنچیں گے، اس وقت بھارت کو اندازہ ہوگا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا۔ دوستو، یہ جیمر سسٹم مخالف یا دشمن ملک کے تمام ریڈار کو نہ صرف دھوکہ دینے بلکہ اسے اندھا کرنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے۔ جیسے ہی پاکستان کے لڑاکا طیارے بھارت میں داخل ہوں گے، ان طیاروں میں لگا SOJ سسٹم ہندوستان کے تمام ریڈارز کو نہ صرف اندھا بلکہ ان کا کمیونیکیشن سسٹم جام کر دے گا۔ دوستو، اسی لیے بھارت میں کھلبلی مچی ہوئی ہے، کیونکہ اس سسٹم کے آنے سے نہ صرف پاک فضائیہ مضبوط ہوگی بلکہ اسے بھارت پر برتری بھی حاصل ہوگی۔ ایک طرح سے ترکیہ سے یہ ٹیکنالوجی لے کر پاکستان نے مودی کے ساتھ 100 سونار کی اور 1 لوہار کی والا عملی مظاہرہ کیا۔ پاکستان کی صرف اس ایک موو نے انڈیا کو نہ صرف بیک فٹ پر دھکیل دیا بلکہ ہندوستان پر واضح کر دیا کہ پاکستان ہرگز ترنے والا ہے اور نہ ہی اپنے دفاع سے غافل ہے۔ پاکستان کی مسلح افواج مادر وطن کی جانب بڑھنے والے ہر قدم اور ہر آنکھ کو نوچنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔